बिल्ली रात को अक्सर घर में क्यों आती जाती रहती है। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपके रिज़्क में, आपकी दौलत में बहुत ज़्यादा बरकत हो, आपके घर से रिज़्क और दौलत कभी भी ख़त्म ना हो, आपका चूल्हा हमेशा चलता रहे, घर में कभी भी गुर्बत और तंगदस्ती ना आए, तो अगर आपके घर में बिल्ली आती जाती रहती है तो आप बिल्ली के साथ ये दो काम लाजमी करो। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल कभी भी आपके घर में गुर्बत और तंगदस्ती नहीं आएगी। रिज़्क और दौलत घर में इतना आएगा कि आप हैरान रह जाएंगे कि अल्लाह पाक ने आपको किस कदर नवाजा है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं ये बात करता हूँ कि बहुत से दोस्त सवाल करते हैं कि क्या बिल्ली पालना ये सुन्नत मुबारका है या नहीं। तो देखिए कि बिल्ली पालना कोई सुन्नत मुबारका नहीं है, लेकिन बिल्ली के साथ मोहब्बत करना, बिल्ली को खाना डालना, बिल्ली को पानी पिलाना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में अक्सर बिल्लियाँ आया जाया करती थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों को पानी, रोटी, दूध और गोश्त वगैरह डाल दिया करते थे और अपने घर वालों को भी यही तलकीन करते थे। जैसा कि अम्मा आयशा सदीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से साबित है कि एक मर्तबा हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा नमाज पढ़ रही थी, तो एक औरत खाने की कोई चीज़ लेकर आपके घर में आई, तो हज़रत आयशा सदीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने उस औरत को नमाज के अंदर ही इशारा किया कि खाना रख कर चली जाओ। वो औरत खाना रख कर चली गई। आप अपनी बकिया नमाज पढ़ने में मसरूफ़ थीं कि एक बिल्ली आई, उसने वो खाना खाना शुरू कर दिया। जब हज़रत आयशा सदीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा नमाज से फारिग हुई तो आप उस खाने के पास गईं और वो खाना खाना शुरू कर दिया और उसी जगह से आपने खाया जहाँ से वो बिल्ली ने खाया था। तो किसी ने कहा कि आपने बिल्ली का जूठा खा लिया, तो हज़रत आयशा सदीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि बिल्ली नजस और पलीद जानवर नहीं है, इसका जूठा नापाक नहीं होता। तो इसी तरह सहाबी रसूल हैं हज़रत कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हो। आप एक मर्तबा वज़ू कर रहे थे और जिस बर्तन में आपने वज़ू करने के लिए पानी लिया था, तो एक बिल्ली आई और वो पानी पीने की कोशिश करने लगी, लेकिन बर्तन थोड़ा सा ऊंचा था, बिल्ली का मुंह बर्तन तक नहीं पहुंच सकता था। तो हज़रत अबू कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हो ने बर्तन को थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया, बिल्ली ने आसानी से पानी पिया चली गई। तो आपकी भतीजी बड़ी हैरानगी के साथ आपको देखती रही कि बिल्ली ने आपका वज़ू का पानी पिया और चली गई, आपने उसी पानी से वज़ू कर लिया। तो आपने अपनी भतीजी से कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए मैंने सुना है कि बिल्ली नजस और पलीद जानवर नहीं है, ये तुम्हारे घर आने जाने वालियों में से है। तो बिल्ली ये पालीद जानवर नहीं है, अगर कोई बंदा पालना चाहे तो बिल्कुल पाल सकता है, लेकिन पालने की शर्त यह है कि बिल्ली के खाने पीने और उसके पानी पीने का लिहाज रखा जाए। जिस तरह हदीस मुबारका में आता है कि एक औरत को इसलिए अज़ाबे कब्र हो रहा था कि उसने एक बिल्ली पाली, बिल्ली को बांध दिया और भूल गई, तो बिल्ली भूख की वजह से मर गई। तो अगर आप बिल्ली पालना चाहते हैं तो खाने पीने का उसके लाजमी ध्यान रखना चाहिए। बाकी जो आम तौर पर गली मोहल्लों में बिल्लियां पाई जाती हैं, घरों में आती हैं, तो उनको खाना खिलाना और उनको दूध डाल देना, उनको रोटी डाल देना, ये सुन्नत मुबारका से
ثابت ہے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ گھر میں آنے جانے والی بلیوں کو اس نیت سے کھانا ڈالو کہ وہ بلیاں آپ کے لیے دعا کریں۔ تو وظیفہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو بلی نظر آئے، کوئی ایسی بلی جو آپ کے گھر میں آتی جاتی رہتی ہے، تو جب بھی آپ نے اس سے کھانا ڈالنا ہے تو آپ نے روٹی ہاتھ میں پکڑ لینی ہے، گوشت، دودھ، جو بھی بلی شوق سے کھائے، آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور 11 مرتبہ یا اللہ یا رزاق، آخر میں پھر 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور اس کھانے پر پھونک مارنی ہے اور وہ بلی کو کھلانا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی بلی آپ کے گھر سے کھانا کھائے گی وہ آپ کے رزق کے لیے لازمی دعا کرے گی۔ تو جانور خوش ہو کے جس کو بھی دعا دیتے ہیں اس کے گھر کا کبھی بھی چولہا بند نہیں ہوتا، کبھی بھی اس کے گھر سے رزق ختم نہیں ہوتا۔ اب ایک اور بہت ہی اہم سوال ہے کہ بعض اوقات گلی محلوں میں ایسی بلیاں پائی جاتی ہیں کہ جو تنگ کرتی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ مرغی پالنے کے شوقین ہیں، بطخ وغیرہ پالنے کے شوقین ہیں، جو ان کے بچے ہوتے ہیں، جو چوزے ہوتے ہیں، تو بلیاں آتی ہیں ان کو کھا جاتی ہیں اور آپ کو غصہ آتا ہے۔ یا بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جن گھروں میں فریج وغیرہ نہیں ہوتی وہ دودھ لیتے ہیں تو باہر دودھ رکھ دیتے ہیں اور بلی آتی ہے دودھ خراب کر کے چلی جاتی ہے۔ تو بہت سے لوگ بلیوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، ان کو وہ تنگ کرتی ہیں۔ تو اگر کوئی ایسی بلی ہے جو آپ کو تنگ کرتی ہے، آپ اسے کھانا ڈالتے ہیں پھر بھی وہ باز نہیں آتی، تو یہاں پر حکم شرع یہ ہے کہ ایسی بلی جو بہت زیادہ تنگ کرتی ہو، اس نے ناک میں دم کر رکھا ہو، تو اس کو آپ مار بھی سکتے ہیں، لیکن مارنا اس طرح ہے کہ اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو۔ آپ گولی وغیرہ مار دیں یا اس کو پکڑ کر ذبح کر کے آپ پھینک دیں، اور بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو پکڑیں اور کسی دور جگہ پر چھوڑائیں جہاں سے وہ واپس نہ آئے۔ اور بلی کی کبھی بھی آپ بد دعا نہ لیں، یعنی کہ بلی رکھی ہے تو اس کو بھوکا پیاسا نہ رکھیں، بلی کو کسی ایسی جگہ پہ نہ ماریں کہ جہاں پہ اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے، اس کو کچھ ہو جائے۔ جو اس کی بد دعا ہے یہ 7ویں آسمان سے بھی اوپر جاتی ہے، اور اگر بلی کسی کو بد دعا دے دے تو وہ اس کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ بلی کے حوالے سے میں نے جتنی بھی باتیں کی ہیں، اگر آپ کا بلی کے بارے میں کوئی بھی سوال ہے آپ کمنٹ میں کریں، انشاءاللہ آپ کو جواب مل جائے گا، اور بہت سے آپ کے سوال ایسے ہوں گے کہ جن کا جواب آپ کو اس ویڈیو میں مل چکا ہے۔ تو اجازت دیجیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ حافظ۔